लकल हम्द या अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अम्मा बअद। सिलसिला है हमारे नाज़रीन और नाज़रात के किए हुए सवालों के जवाब देने का। ख्याल रहे कि हमारे नाज़रीन और नाज़रात हमारे चैनल के वीडियोस के कमेंट्स में अपने सवालात को लिखते हैं। हम उनके सवालों के जवाबात कुरान व हदीस और दीगर किताबों के हवालों से पेश करने की शहादतें हासिल करते हैं। हमारे नाज़रीन में से किन्होंने सवाल किए हैं कि शब मेराज की रात की इबादतें आप बता दीजिए। शब मेराज की रात की इबादत, नवाफिल, औराद व वज़ाइफ, शब मेराज की रात बड़ी अहम रात होती है और चूंकि रजबुल मुरज्जब का महीना है, इसी महीने की 26वीं शब को 26 की तारीख गुजार के अल्हम्दुलिल्लाह शब मेराज की शब मनाई जाती है और आका करीम अलैहिस्सलाम की शब मेराज के पर अल्हम्दुलिल्लाह बरकतें हासिल करने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह लोग उस रात को इबादत करते हैं, करनी चाहिए। चूंकि आका करीम के, हमारे नबी के, पैगंबर इस्लाम की जिंदगी का सबसे बेहतरीन दिन, सबसे खुशियों भरा दिन जो है वो मेराज का ही है। क्योंकि उस रात अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हबीब अलैहिस्सलाम को अपना दीदार अता फरमाया था। आका करीम ने खुदा को अपने माथे की आंखों से बेदारी में जागते हुए मुकम्मल होशो हवास में अल्लाह करीम का दीदार किया था। कितनी खूबसूरत रात है। इस रात को जो नवाफिल है, जो इबादत है, इस ताल्लुक से मैं पेश करने की सादतें हासिल कर रहा हूं, तवज्जो के साथ सुनिए। रजबुल मुरज्जब इस्लामी साल का 7वां महीना है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने साल के 12 महीनों में मुख्तलिफ दिनों और रातों की खास अहमियत और फजीलत बयान करके उनकी खास खास बरकत और खुसूसियात बयान फरमाई। कुरान करीम में इरशाद बारी ताला है, बेशक महीनों की गिनती अल्लाह के नजदीक 12 महीने हैं। अल्लाह की किताब में जब से उसने आसमान और जमीन बनाए, उनमें से 4 हुर्मत वाले महीने हैं। ये सीधा दीन है। तो इन महीनों में अपनी जान पर जुल्म न करो और मुशरिकों से हर वक्त लड़ो जैसा वो तुमसे हर वक्त लड़ते हैं, और जान लो कि अल्लाह पाक परहेजगारों के साथ है। सूरह तौबा पारा 10 की आयत नंबर 63 में ये आयत मौजूद है। इस आयत करीमा के तहत सदरुल अफाजिल हजरत मौलाना नईमुद्दीन मुरादाबादी खजाइनुल इरफान में फरमाते हैं कि 4 हुर्मत वाले महीनों से मुराद 3 मुत्तसिल यानी यके बादिगरे, जुल्कादा, जिलिज्जा, मुहर्रम और एक अलग रजबुल मुरज्जब है। अरब के लोग ज़माना जाहिलियत में भी इनमें क़िताल यानी जंग हराम जानते थे। इस्लाम में इन महीनों की हुर्मत व अजमत और ज्यादा की गई। हजरत सैयदना इमाम मोहम्मद गजाली रहमतुल्लाह तआला अलैह मुकाशिफतुल कुलूब में लिखते हैं कि रजब दरअसल तरजीब से निकला है। इसके माना है ताजीम करना। इसको अल अहसब यानी सबसे तेज बहाव भी कहते हैं, इसलिए कि इस माह मुबारक में तौबा करने वालों पर रहमत का बहाव तेज हो जाता है और इबादत करने वालों पर कबूलियत के अनवार का फैजान होता है। और इस महीने को अल असम यानी खूब बहरा भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इसमें जंग और जिदाल की आवाज बिल्कुल सुनाई नहीं देती और इसे रजब भी कहा जाता है। हजरत अनस इब्ने मालिक से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जन्नत में एक नहर है जिसे रजब कहा जाता है, जो दूध से ज्यादा सफेद और शहद से ज्यादा मीठी है। तो जो कोई रजब में रोजा रखेगा तो अल्लाह पाक उसे उस नहर से सैराब करेगा। शोबुल ईमान में भी है और मुकाशिफतुल कुलूब में भी यह हदीस पाक है। अल्लामा सफूरी रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाते हैं, रजबुल मुरज्जब बीज बोने का, शाबानुल मुअज्जम आग पाशी यानी पानी के छिड़काव का, और रमजानुल मुबारक फसल काटने का महीना है। लिहाजा जो रजबुल मुरज्जब में इबादत का बीज नहीं बोता, जो रजबुल मुरज्जब में इबादत का बीज नहीं बोता और शाबानुल मुअज्जम में आंसुओं से सैराब नहीं करता, रमजानुल मुबारक में फसले रहमत क्यों कर काट सकेगा। मजीद फरमाते हैं, रजब जिस्म को, शाबानुल मुअज्जम दिल को और रमजानुल मुबारक रूह को पाक करता है। रजब जिस्म को, शाबान दिल को और रमजान रूह को पाक करता है। हजरत सैयदना अनस से मरवी है कि नबियों के सरदार हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम का फरमान आलिशान है, जिसने माह हराम में 3 दिन जुमेरात, जुमा और हफ्ता का रोजा रखा, उसके लिए 2 साल की इबादत का सवाब लिखा जाएगा। मजमऊ ज़वाइद में यह रिवायत है। नबी अकरम नूरे मुजस्सम शाह बनी आदम का इरशाद पाक है कि रजब की फजीलत बाकी महीनों पर ऐसी है जैसे कि मेरी फजीलत बाकी अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम पर है।
اور رمضان کی فضیلت ایسی ہے جیسے اللہ تعالیٰ کی فضیلت تمام بندوں پر ہے۔ الحمدللہ آقا کا ارشاد پاک ہے کہ بے شک رجب عظمت والا مہینہ ہے، اس میں نیکیوں کا ثواب دگنا ہوتا ہے۔ جو شخص رجب کا ایک دن کا روزہ رکھے گا تو گویا اس نے سال بھر کے روزے رکھے۔ 27ویں رجب المرجب کے روزے کی بڑی فضیلت ہے۔ جو 27ویں ہے، 26 کا دن گزار کر کے پھر رات ہوتی ہے، وہ شب معراج ہے، اور اس کے بعد جو 27 کا روزہ ہے اس کی بڑی فضیلت ہے۔ حضرت سلمان فارسی سے روایت ہے کہ سرکار مدینہ راحت قلب و سینہ نے ارشاد فرمایا، رجب میں ایک دن اور رات ہے، جو اس دن کا روزہ رکھے اور وہ رات نوافل میں گزارے، یہ 100 برس کے روزوں کے برابر ہوا، اور وہ 72 اور وہ 27ویں رجب ہے۔ اسی تاریخ کو اللہ پاک نے محمد کو مبعوث فرمایا۔ 27ویں کا جو روزہ ہے اس کی بڑی فضیلت ہے۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص 27ویں رجب کو روزہ رکھے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے 60 مہینوں کے روزوں کا ثواب لکھ دے گا۔ اس کی وجہ فضیلت یہ ہے کہ اس دن حضرت جبریل پہلی وحی لے کر حضور اکرم کی خدمت میں تشریف لائے۔ اسی مہینے میں حضور کو معراج کی فضیلت سے سرفراز فرمایا گیا۔ حضور اکرم نور مجسم نے ارشاد فرمایا، رجب اللہ تعالیٰ کا مہینہ ہے، جس نے رجب کا ایک روزہ رکھا اس نے اپنے لیے اللہ تعالیٰ کی رضا کو واجب کر لیا۔ حضرت سیدنا سلمان فارسی سے مروی ہے کہ اللہ کے نبی کا فرمان ذیشان ہے، رجب میں ایک دن اور رات ہے، جو اس دن روزہ رکھے اور رات کو قیام کرے تو گویا اس نے 100 سال کے روزہ رکھے، اور یہ رجب کی 27ویں تاریخ ہے۔ اسی دن اللہ پاک نے حضور علیہ السلام کو مبعوث فرمایا۔ سرکار علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، رجب شریف ایک عظیم الشان مہینہ ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نیکیوں کو ڈبل کر دیتا ہے۔ جو آدمی رجب کی ایک دن کا روزہ رکھتا ہے گویا اس نے سال بھر کے روزے رکھے، اور جو شخص رجب کے 7 روزے رکھے تو اس پر دوزخ کے 7 دروازے بند کر دیے جائیں گے۔ جو اس کے 8 دن کے روزے رکھے تو اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھل جائیں گے، اور جو آدمی رجب کے 10 دن کے روزے رکھے اللہ تعالیٰ سے جس چیز کا سوال کرے گا وہ اسے دے گا، اور جو رجب کے 15 دن روزہ رکھے تو آسمان سے ایک پکارنے والا پکارے گا کہ تیرے گزشتہ گناہ معاف ہو گئے، پس نئے سرے سے عمل کر۔ جو آدمی زیادہ روزے رکھے گا اسے اللہ کریم زیادہ عطا فرمائے گا۔ حضرت انس روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم نے ارشاد فرمایا، رجب کی 27ویں رات میں عبادت کرنے والوں کو 100 سال کی عبادت کا ثواب ملتا ہے۔ جو شخص 27ویں رجب کی رات 12 رکعت نماز اس طرح پڑھے کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھ کر قرآن کریم کی کوئی سورہ پڑھے، اور 2 رکعت پر تشہد یعنی التحیات آخر تک پڑھ کر بعد درود سلام پھیرے، اور 12 رکعت پڑھنے کے بعد 100 مرتبہ یہ تسبیح پڑھے۔ کون سی؟ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ پھر 100 مرتبہ استغفار پڑھے اور 100 مرتبہ درود شریف پڑھے، تو دنیا اور آخرت کے متعلق جو چاہے دعا کرے، اور صبح میں روزہ رکھے تو یقیناً اللہ تعالیٰ اس کی تمام دعائیں قبول فرمائے گا، مگر یہ کہ وہ کوئی ایسی دعا نہ کرے جو گناہ میں شمار ہوتی ہو، کیونکہ ایسی دعا قبول نہیں ہوگی۔ حضرت عبداللہ ابن عباس کا معمول تھا کہ رجب کی 27ویں کو اعتکاف کی حالت میں صبح کرتے تھے، اور ظہر کے وقت تک نماز پڑھتے رہتے، اور ظہر پڑھنے کے بعد تھوڑی دیر تک نفل پڑھا کرتے تھے، اس کے بعد 4 رکعت نماز پڑھتے، اور ہر رکعت میں ایک دفعہ الحمد شریف اور ایک دفعہ معوذتین یعنی قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس، اور 3 دفعہ سورہ قدر اور 50 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھتے تھے، اور کہا کرتے تھے کہ سرور کونین کا یہی معمول تھا۔ تو 2 طرح کی نماز ہم نے آپ کو پیش کرنے کی، اور روزوں کی فضائل بھی آپ کو پیش کرنے کی سعادتیں حاصل کی۔ 27ویں رجب کے ساتھ ساتھ رجب کے دیگر تاریخوں کا بھی ہم نے آپ کو پیش کر دیا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو یہ تمام چیزوں پہ عمل کرنے کی اور اس کی برکتیں حاصل کرنے کی توفیقیں عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔